अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एशिया बिजनेस वीक प्राइम के साथ मैं हूं उज़्मा अशफाक। नजर डालते हैं अब तक के तिजारती और इक्तिसादी खबरों पर। सबसे पहले अहम खबरों की सुर्खियों पर एक नजर। तेज रफ्तार तरक्याती मंसूबे मुल्क को एशियन टाइगर बनाने के लिए हैं। वजीर आजम। भारत में गैर वसूल शुदा कर्जों का तखमीना दिसंबर तक 150 अरब डॉलर तक पहुंच सकता है, जो एक रिकॉर्ड होगा। चाइना तुर्की इकनॉमिक बेल्ट की तामीर। वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ की ओमान के वजीर खारजा से मुलाकात। इंडिया में 6 करोड़ से ज्यादा घर बिजली से महरूम हैं। पाकिस्तान और ईरान में तिजारती लेन देन का तरीक़ेकार तय पा गया। जापान महकमा सयाहत को फरोग देने के लिए खातिर ख्वाह इकदाम कर रहा है। कश्मीर में 2 रोजा कश्ती रानी मेले का इनेकाद। सी पैक मंसूबे से पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी में इजाफा होगा, IMF। और अब खबरें तफसील के साथ। वजीर आजम नवाज शरीफ ने कहा कि हम नया पाकिस्तान बना रहे हैं। मोटरवे से काश्तकारों को बेइंतहा फायदा पहुंचेगा। वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने ननकाना साहब पर अब्दुल हकीम M3 मोटरवे पर काम की पेशरफ्त का जायजा लिया। नेशनल हाईवे अथॉरिटी की जानिब से वजीर आजम को मोटरवे पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर खिताब करते हुए वजीर आजम नवाज शरीफ ने कहा कि हर तरफ मंसूबे पर मंसूबा लग रहा है। ग्वादर से खंजराब तक 2600 किलोमीटर की शाहराह बन रही है। पाकिस्तान एशियन टाइगर बनने वाला है। वजीर आजम ने कहा कि हम मुल्क में उजाले फैला रहे हैं। हम तब्दीली लेकर आए हैं। ये 21वीं सदी का पाकिस्तान है। वजीर आजम ने कहा कि अपोजिशन हमारी किसी कामयाबी को तो दाद दे। अपोजिशन को दावत देता हूँ, मोटरवे का दौरा करे। अल्लाह का शुक्र है आज कराची में अमन बहाल हो रहा है। ये धरने क्यों हैं, उनका मकसद क्या है। वजीर आज़म नवाज शरीफ ने ये भी कहा कि हमारा काम खुद बोल रहा है। सियासत जरूर करो, आवाम के मुंह से निवाला ना छीनो। नौजवानों की आंखों में ख्वाब है, उन ख्वाबों को पूरा होने दो। भारतीय वजीर खजाना का कहना है कि बैंकिंग सेक्टर में बेहतरी के लिए खातिर ख्वाह इकदाम कर रहे हैं, जिसके मुतालिक प्रपोजल सदर को मंजूरी के लिए भेज दिया गया है। भारतीय वजीर खजाना का कहना है कि बैंकिंग सेक्टर में बेहतरी के लिए खातिर ख्वाह इकदाम कर रहे हैं, जिसके बाद उन्होंने मजीद मालूमात फराहम करने से मना करते हुए कहा कि इसमें सदारती मंजूरी की जरूरत दरपेश है। कैबिनेट मीटिंग के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जेटली ने कहा, बैंकिंग सेक्टर से मुतालिक प्रपोजल सदर को मंजूरी के लिए भेज दिया गया है। भारतीय बैंक्स के वो कर्जे जो गुज़िश्ता सालों में दिए गए और वसूल न हो पाए। इसके अलावा बैंकिंग सेक्टर को लेकर कुछ प्रमुख निर्णय मंत्रिपरिषद में हुआ है, लेकिन एक मर्यादा है कि जब माननीय राष्ट्रपति जी को कोई मंत्रिपरिषद सिफारिश करता है तो उस प्रपोजल की डिटेल्स हम तब तक नहीं देते जब तक राष्ट्रपति भवन से और माननीय राष्ट्रपति जी का उसको स्वीकृति ना आ जाए। उन पर नजरसानी करने के बाद मरकजी बैंक की हिदायत के मुताबिक उनको खत्म करने की मशक जारी है। हुकूमत और मरकजी बैंक की जानिब से कहा गया है कि वो उन कर्जों से मुतालिक मंसूबा बंदी कर रहे हैं जो वसूल नहीं हो पाए। गैर वसूल शुदा कर्जों का तखमीना दिसंबर तक 150 अरब डॉलर तक पहुँच सकता है, जो कि एक रिकॉर्ड होगा। चाइना और तुर्की लोकल करेंसी में तजारत कर रहे हैं, जो कि यौन और लेरा है। इस इकदाम से दोनों ममालिक अपनी करेंसी को बैनुल अक़वामी सतह पर ले गए हैं। चाइना की इकोनॉमी बेल्ट एंड रोड के इनेकाद से तुर्की को माशी तरक्की की उम्मीदें वाबस्ता हैं। 7,83,562 मुरबा किलोमीटर के रकबे पर 8 करोड़ की आबादी वाला तुर्की एक अहम मुल्क है, जिसकी वजह से चाइना और तुर्की बेल्ट एंड रोड के इनेकाद के मुआहदे पर दस्तखत 2015 में किए गए। इस वक्त चाइना तुर्की का सबसे बड़ा जरिया दरामद है, जिसकी तिजारत का तखमीना 19 बिलियन अमरीकी डॉलर 2016 में लगाया गया। ये बात अहम है कि दोनों ममालिक लोकल करेंसी में तिजारत करते हैं, जो कि युआन और लेरा है। इस इकदाम से दोनों ममालिक अपनी करेंसी को बैनुल अक़वामी सतह पर ले गए। इस मुआहदे का अहम मकसद दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत और गैर मुल्की सरमायाकारी को बढ़ाना है और उसके साथ साथ अमरीकी डॉलर की करेंसी पर कम से कम इन्हिसार करना है। चाइना की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट तुर्की को मार्बल की होती है। इस मौके पर प्रेसिडेंट ऑफ इस्तांबुल मिनरल एंड मेटल एक्सपोर्टर्स अली खायागलू का कहना था, bana transfer edecek. Ben bunu buradan malını yükleyeceğim. O zaman işlem daha kolay olacak. Yani aktif açmadan, banka sistemini çok fazla zorlamadan küçük esnaf için bir alışveriş doğacak. O zaman da tabii hem komisyon ödemeyecek. O zaman bizim de ticaretimiz daha alt kanallara kadar inmiş olacak. Ne olacak? Türkiye'nin pazar payı artacak. aynı şekilde belki Çin için. प्रोफेसर फ्रॉम इस्तांबुल मेडिपोल यूनिवर्सिटी ने करेंसी के इस तबादले का खैर मकदम किया।
इस मौके पर नूरुल्लाह गुर का कहना था, We are very close relationship with Chinese financial institution. I think this is for both sides benefit. And it is one hand, it is helping Turkey economy to get more advanced machinery, equipment, and also financial support. For the China, it is also increase the Chinese export to Turkey and increase the trade volume between the two countries. माहिरीन के मुताबिक ये मुआहदा दीगर ममालिक के लिए मिसाल बन सकता है, जैसे कि ब्राज़ील, रूस और इंडिया। तुर्की और चीनी हुकूमत दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद बेहतर करने के ख्वाहां हैं और इसी किस्म के मुआहदों से बाहिमी ताउन को फ़रोग़ देना चाहते हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान और ओमान के दरमियान फेरी सर्विस के इजरा से दो तरफा तिजारत और अवामी राब्तों में इजाफा होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने ओमान की तरफ से पाकिस्तानी बंदरगाहों के साथ करीबी राब्तों में दिलचस्पी का खैर मकदम करते हुए कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान फेरी सर्विस के इजरा से दो तरफा तिजारत और अवामी राब्तों में इजाफा होगा। इस्लामाबाद में ओमान के वज़ीर ख़ारजा यूसुफ बिन अलावी बिन अब्दुल्ला से मुलाकात में वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान और ओमान के वज़राए ख़ारजा के दरमियान सियासी मुज़ाकरात का अमल इक़्तिसादी, स्ट्रेटेजिक और सियासी शोबों में जामे तबादला ख्याल के मौक़े फराहम करेगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान ओमान के साथ अपने करीबी ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। सुल्तान काबूस की क़यादत में ओमान हर शोबे में तसलसल के साथ तरक्की कर रहा है। उन्होंने कहा कि सुल्तान काबूस पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देते हैं जो लायके तहसीन है। मोहम्मद नवाज शरीफ ने ओमान में मुकीम पाकिस्तानियों बिलखुसूस ओमान की मुसल्लह अफ़वाज में खिदमत देने वालों का बेहतरीन ख्याल रखने पर ओमान की हुकूमत का शुक्रिया अदा किया। ओमान के वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान को समाजी और माशी तरक्की के रास्ते पर गामज़न करने पर वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की क़यादत को सराहा। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म की क़यादत में पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम हुई और बुनियादी ढांचे को जदीद खतूत पर तरक्की दी जा रही है। एशिया की तीसरी बड़ी मईशत भारत बिजली की मांग को पूरा करने की जद्दोजहद कर रही है और तकरीबन 12% बिजली की मांग को पूरा करने में नाकाम रही, जो मुल्क की मैशत को मजीद बढ़ने से रोक रहा है। भारतीय वज़ीर तवानाई पीयूष गोयल ने इसी बात के अज़म का मुज़ाहरा किया है कि 2018 के अख्तिताम तक पूरा मुल्क 24 घंटे बिजली की सहूलत से मुस्तफ़ीद हो सके। इसी बात का इज़हार पीयूष गोयल ने 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताह के मौके पर उन्होंने अपनी वज़ारत तवानाई का विजन इंडिया के दारुल हुकूमत न्यू दिल्ली में पेश किया। इस कॉन्फ्रेंस में 29 सूबों के तवानाई के वज़रा ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस का मकसद तवानाई, कानकनी, कोयले के अलावा तवानाई हासिल करने के दीगर मुतबादिल मंसूबों पर तबादला ख्याल और इस सिलसिले में किए जाने वाले इक़दामात पर नज़रसानी करना था। दिसंबर 2018 जो हमने टारगेट लिया था कि दिसंबर 2018 तक इस देश में एक भी घर नहीं रहेगा जो बिजली से वंचित रहेगा। कोशिश रहेगी दिसंबर 2018 तक हर घर को, हर कारखाने को, हर एक को 24 घंटे बिजली मिले, किसानों को पर्याप्त मात्रा में बिजली मिले, समय पे बिजली मिले, सस्ती बिजली मिले, गरीबों को सस्ती बिजली मिले। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए हम सब सामूहिक निर्णय लेके इस बैठक से उठेंगे। 2016 में सूबाई हुकूमतों की जानिब से वफाकी हुकूमत को मुहैया किए जाने वाले डेटा के मुताबिक मुल्क भर में 6 करोड़ से ज्यादा घर बिजली से महरूम हैं। एशिया की तीसरी बड़ी मईशत बिजली की मांग को पूरा करने की जद्दोजहद कर रही है और तकरीबन 12% बिजली की मांग को पूरा करने में नाकाम रही है, जो मुल्क की मईशत को मजीद बढ़ने से रोक रही है। शमसी तवानाई से बिजली पैदा करने के साथ भारत मंसूबा बंदी कर रहा है न्यूक्लियर तवानाई के 30 रिएक्टर लगाने की, जिनसे 2032 में 63 गीगावाट्स बिजली हासिल होगी। न्यूक्लियर तवानाई मुल्क की कुल तवानाई का 3% पैदा कर रहा है। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तिजारत में सहूलत की फरहमी के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और बैंक मरकजी जमहूरिया पाकिस्तान ईरान ने पेमेंट सेटलमेंट मैकेनिज्म तैयार किया ताकि दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारती लेन देन का तस्फिया किया जा सके। पाकिस्तान और ईरान ने तिजारती लेन देन का तरीक़ाकार तय कर लिया। इस मकसद के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने मज़कूरा निज़ाम का हिस्सा बनने के लिए फॉरेन एक्सचेंज के मजाज डीलर से 31 मई तक तहरीरी दरख्वास्तें तलब कर ली हैं और साथ ही दरामदी और बरामदी प्रोसेसिंग की तफसील भी जारी कर दी है। SBP की जानिब से फॉरेन एक्सचेंज के मजाज डीलर्स के सदर और चीफ एग्जीक्यूटिव को सर्कुलर जारी कर दिया गया है। सर्कुलर के मुताबिक पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तिजारत में सहूलत की फरहमी के लिए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान और बैंक मरकजी जमहूरिया इस्लामी ईरान
نے پیمنٹ سیٹلمنٹ سرکولر کے مطابق پاکستان اور ایران کے درمیان تجارت میں سہولت کی فراہمی کے لیے اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور بینک مرکزی جمہوریہ اسلامی ایران نے پیمنٹ سیٹلمنٹ میکینزم تیار کیا ہے تاکہ دونوں ملکوں کے درمیان تجارتی لین دین کا تصفیہ کیا جا سکے۔ مذکورہ طریقہ کار ایس بی پی کی جانب سے وقتاً فوقتاً جاری کردہ ہدایات کے مطابق تجارتی لین دین کے تصفیے کے لیے منظور شدہ دیگر طریقوں میں رکاوٹ نہیں ڈالے گا بلکہ ایک اضافی طریقہ ہوگا۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے مطابق پاکستان اور ایران کے درمیان اشیاء اور خدمات کی تجارت کی ادائیگیوں کے لیے اس طریقہ کار کے تحت لین دین کا تصفیہ یورو یا جاپانی ین میں کیا جائے گا اور یہ آئی سی سی سے شائع شدہ یونیفارم کسٹمز اینڈ پریکٹس فار ڈاکیومنٹری کریڈٹس UCP 600 کے مطابق دستاویزی لیٹر آف کریڈٹ پر مبنی ہوگا۔ اس میکینزم میں لین دین کی پروسیسنگ کے تحت پاکستان کی درآمدی ادائیگیوں کے لیے پاکستان میں درآمد کنندہ کا بینک زر مبادلہ SBP کے انویسٹر اکاؤنٹ میں منتقل کرے گا تاکہ ایرانی ایکسپورٹر کو ادائیگی کی جا سکے اور اس سے SBP کو بطور ضمیمہ منسلک فارمیٹ کے مطابق آگاہ کرے گا۔ انویسٹر اکاؤنٹ میں فنڈز ملنے کی تصدیق پر اسٹیٹ بینک آف پاکستان ایرانی مرکزی بینک کو ایرانی برآمد کنندہ کو ادائیگی کے لیے ایکسپورٹر کے بینک کو پیمنٹ کی ہدایت کرے گا۔ اسی طرح پاکستان سے ایکسپورٹ کے عوض فنڈز کی وصولی کے لیے ایران میں درآمد کنندہ کے بینک سے ادائیگی کی ہدایات پر BNJII اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو پاکستان میں ادائیگیوں کی ہدایت کرے گا۔ SBP ہدایات ملنے پر پاکستان میں ایکسپورٹر کے بینک کے انویسٹر اکاؤنٹ میں فنڈز کریڈٹ کر دے گا۔ پاکستانی بینکاری ریگولیٹر کے مطابق شراکت دار بینکوں کو یقینی بنانا ہوگا کہ مذکورہ نظام کے تحت لین دین ممنوع نہ ہو، نہ بین الاقوامی قوانین کے تحت اس میں ممنوع قرار دی گئیں۔ مذکورہ میکینزم کے تحت کام کرنے میں دلچسپی رکھنے والے مجاز ڈیلرز اپنی تحریری درخواستیں ڈائریکٹر ڈومیسٹک مارکیٹس اینڈ مانیٹری مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ SBP کراچی کو 31 مئی تک بھیج سکتے ہیں۔ ٹوکیو 2020 کے ویژن فرینڈلی ٹو آل کا مقصد ٹی-کیٹ کو دنیا بھر سے جوڑنا ہے۔ ٹوکیو سٹی ایئر ٹرمینل ٹوکیو کے 2 ایئرپورٹس ہانیڈا ایئرپورٹ اور نریتا ایئرپورٹ کو لیموزن بس کے ذریعے جوڑتا ہے۔ یہ ہوٹل اور دیگر جگہوں تک آسانی سے پہنچنے کے لیے معاون ثابت ہوتی ہے۔ یہ ٹوکیو آنے والوں کے لیے اہم اور سہولت سے بھرپور سروس ہے۔ سیاحوں کی سہولت کے لیے ٹی-کیٹ کی پوری بلڈنگ کو دوبارہ سے منظم کیا گیا ہے۔ جدید ICT کو متعارف کرانے کے لیے جدید خطوط سے آراستہ بہترین دوستانہ گائیڈ سروس سسٹم تمام ملکی اور غیر ملکی سیاحوں کے لیے موجود ہے۔ اس کے علاوہ اسی ٹرمینل میں جدید ٹیبلٹ بھی نصب ہے جو کہ بہت ساری دیگر زبانوں کے تراجم کی سہولت بھی دیتا ہے، جو اس ٹرمینل پر عملے کی تعداد میں اضافہ کرتی ہے تاکہ غیر ملکی سیاحوں کو سہولت فراہم کر سکے۔ اس ٹچ ٹائپ پینل پر، جو کہ سیاحوں کی معلومات کا پینل ہے جس میں سیاحوں کو راستہ تلاش کرنے کا آپشن بھی مہیا کیا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیکل ایمرجنسی کی اہم معلومات بھی سیاحوں کو اسی ڈیجیٹل پینل سے فراہم کی جاتی ہیں۔ اوورسیز انٹرنیٹ ریزرویشن سائٹس اور ڈیسٹینیشن مینجمنٹ آرگنائزیشن کا ایک اہم مقصد ہے کہ اس ڈیجیٹل پینل کی وجہ سے ٹورسٹ انفارمیشن سینٹر کا انعقاد ممکن ہو پائے۔ ٹور ایکسپو پروگرام، جو کہ ملک بھر کے ٹریول کی معلومات ایک بڑے ہائی ریزرویشن 4K مانیٹر پر فراہم کرتا ہے۔ یہ مانیٹر ملک کے مشہور مقامات کی تصاویر سیاحوں کو کیبل ٹی وی کے ذریعے براہ راست نشر کرتا ہے۔ مینجمنٹ پلاننگ ڈپارٹمنٹ ایئرپورٹ سروس کمپنی کے ڈپٹی ڈائریکٹر ریوچی یاماگوچی کہتے ہیں کہ ہم اس بات کے خواہاں ہیں کہ صارفین سیاحت کی پوری معلومات اور ٹوکیو اور پورے جاپان کی معلومات حاصل کر سکیں۔ ٹوکیو 2020 کے ویژن فرینڈلی ٹو آل کا مقصد ٹی-کیٹ کے ذریعے پورے جاپان کو دنیا بھر سے جوڑنا ہے۔ جموں کشمیر کے ٹورزم کمشنر سیکرٹری فاروق شاہ کا کہنا ہے کہ حکومت کی کوشش ہے کہ سیاحت کو فروغ دیا جائے اور سیاحوں کی تعداد کو بڑھایا جائے۔ میلے کا انعقاد محکمہ سیاحت جموں کشمیر کی جانب سے ٹور آپریٹرز اور شکار ایسوسی ایشن کے اشتراک سے سری نگر کی ڈل جھیل پر کیا گیا۔ 2 روزہ میلے میں شکارا ریس، ڈریگن بوٹ ریس، کینوپول میچ کے علاوہ کشمیر کی ثقافت کو فروغ دینے کے لیے تقریبات کا انعقاد بھی کیا گیا۔ ٹورزم کمشنر سیکرٹری فاروق شاہ کا کہنا ہے، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ایسے ایونٹس کو ہم زیادہ سے زیادہ آرگنائز کریں، بیکاز جب ٹورسٹ یہاں آتا ہے سیئنگ از آلویز بلیونگ، اور ہم تاکہ وہ یہاں سے ود ہیپی مومنٹس وہ یہاں سے جائے ود امپریشن کہ یہاں لوگ مہمان نواز ہیں۔ ہم یہ کوشش کریں کہ جو بھی یہاں ٹورسٹ آتا ہے، ریپیٹڈ ٹورسٹ آئے، وہ اپنے دوستوں کو بھی کہیں، اپنے رشتہ داروں کو بھی کہیں کہ جموں کشمیر جائیں، اور ہمیں یہی امید ہے، اور انہی جو ہے فیسٹیولز کا یہی مقصد ہے، پروموشن آف ڈیسٹینیشن
and to get more and more tourists. کہ حکومت کی کوشش ہے کہ میلے کے ذریعے سیاحت کو فروغ دیا جائے اور سیاحوں کی تعداد کو بڑھایا جائے۔ گزشتہ مہینے سیکیورٹی فورسز کے تصادم کے نتیجے میں 3 مظاہرین جاں بحق ہوئے، جس کے بعد انتخابات کے دوران 8 افراد جاں بحق ہوئے۔ تب سے ریاست میں امن کی صورتحال کشیدہ ہے۔ کشمیر کو مشرق کا سوئٹزرلینڈ بھی کہا جاتا ہے۔ کلائمبرز، اسکیئرز، ہنی مون پر آنے والے جوڑوں اور فلم میکرز کا مرکز، پھولوں کے باغات اور ڈل جھیل کی گھر نما کشتیاں ہوا کرتی تھیں۔ ڈل جھیل کے کنارے پر واقع ٹیولپ کے باغات سیاحوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ کشمیر کے خوبصورت نظارے، ہمالیہ کا پہاڑی سلسلہ اور خوبصورت جھیلوں کے دل فریب مناظر سیاحوں کو دعوت نظارہ دیتے ہیں، لیکن 2 دہائیوں سے فوج کی موجودگی کی وجہ سے یہاں کی سیاحت کی صنعت تباہ ہو کر رہ گئی ہے۔ عالمی مالیاتی ادارے IMF کا کہنا ہے کہ پاکستان سمیت میناپ ریجن کی معاشی شرح نمو رواں سال 4% ہو جائے گی، تاہم یہ شرح نمو بے روزگاری کو مکمل طور پر ختم کرنے کے لیے ناکافی ہے۔ IMF کا کہنا ہے کہ انفراسٹرکچر منصوبے پاکستان کے لیے بہت اہم ہیں، مالیاتی خسارے میں کمی اور بزنس ماحول میں بہتری سرمایہ کاری میں اضافے کا باعث بنے گی۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان سمیت دیگر تیل درآمدی ممالک کی معیشت کو خام تیل مہنگا ہونے کے باعث خدشات لاحق ہیں۔ اس سے قبل عالمی ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے پاکستانی معیشت کی ریٹنگ جاری کر دی۔ پاکستان کی ریٹنگز کو موجودہ B3 پر برقرار رکھا گیا ہے۔ موڈیز کا کہنا ہے کہ بہتر شرح نمو، مالیاتی خسارے اور افراط زر میں کمی پاکستان کی ریٹنگز کو برقرار رکھنے کا سبب بنی ہے۔ موڈیز کے مطابق ادارے نے حکومتی قرض گیری اور بیرونی کھاتوں کے دباؤ کو پاکستانی معیشت کے لیے رسک قرار دیا ہے۔ موڈیز کا کہنا ہے کہ پاکستان میں جاری سیاسی عدم استحکام پاکستانی معیشت کے لیے چیلنج ہے۔ ترسیلات زر، برآمدات میں کمی اور درآمدات میں اضافے ملکی بیرونی کھاتوں پر دباؤ کا باعث بن رہا ہے، تاہم سی پیک منصوبہ پاکستانی معیشت میں بہتر تبدیلی لائے گا۔ ناظرین، جائزہ لیتے ہیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں ہفتے کے دوران ہونے والی کاروباری سرگرمیوں کا۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں اس ہفتے کے دوران تیزی کا رجحان دیکھا گیا۔ کاروباری ہفتے کے تیسرے روز 100 انڈیکس 322.48 پوائنٹس کے اضافے کے ساتھ 51,426.1 پر بند ہوا۔ آئیے اب ڈالتے ہیں ایک نظر ایشیا اسٹاک مارکیٹ میں رواں ہفتے ہونے والی کاروباری سرگرمیوں پر۔ ایشیائی اسٹاک مارکیٹ میں اس ہفتے کے دوران تیزی کا رجحان دیکھا گیا۔ کاروباری ہفتے کے تیسرے روز جاپان نکی انڈیکس 0.31% اضافے کے ساتھ 110.13، ہینگ سینگ 0.44% اضافے کے ساتھ 61.64 پر بند ہوا، جبکہ شنگھائی اور تائیوان کے کاروباری حصص کی قیمتوں میں تیزی کا رجحان دیکھا گیا۔ اور اب کرنسی ریٹس۔ یہ تھی اب تک کی خبریں ایشیا بزنس ویک پرائم میں۔ ملتے ہیں اگلے ہفتے مزید خبروں کے ساتھ۔ اپنی میزبان عظمیٰ اشفاق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔